बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। ईरान ने कामयाब एटमी हमले करके दुनिया को सरप्राइज दे दिया। नाज़रीन, क्या वाकई ईरान ने वो इनिशिएटिव लिया है जिससे दुनिया को सबसे ज़्यादा खौफ था? और क्या 5 अक्टूबर 2024 को रात को ईरान में आने वाला ज़लज़ला कुदरती था, या ये ज़लज़ला किसी ज़ेर ज़मीन न्यूक्लियर धमाके का नतीजा था? इस वीडियो में हम ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम की हकीकी तस्वीर आपके साथ शेयर करेंगे और आपको वो हकायक बताएंगे जो अमूमन मीडिया की नज़रों से ओझल रहते हैं। इसराइल और अमेरिका के खुफिया मंसूबों से लेकर ईरान के गैर मामूली रद्द-ए-अमल तक हम जानेंगे कि क्या ईरान एटमी ताकत बन चुका है, और अगर ऐसा है तो उसके आलमी सतह पर क्या रिजल्ट्स मुरतब होंगे। तो दोस्तों, ऐसी खबरें फैलने या इस किस्म के सवालात उठने का आगाज़ 5 अक्टूबर के बाद हुआ, जब ईरान से ये खबर आई कि उसके ख़ास इलाके में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। 5 अक्टूबर की रात को तकरीबन 10 बजे ईरान के उर्दवान शहर और उसके सराउंडिंग के जो जितने भी एरियाज़ हैं, 4.5 शिद्दत का ज़लज़ला आया है। और दिलचस्प बात यह है कि ईरान के इस ख़ास इलाके में ज़लज़ला आया जहां तारीख़ी तौर पर ज़लज़ले बहुत कम देखने को मिलते हैं, और यही वजह है कि इस बार का ये ज़लज़ला सोशल मीडिया पर ज़्यादा शकूक व शुबात का सबब बन गया। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले ये जान लीजिए कि ईरान हमेशा से अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम के बारे में इनकार करता रहा है। इसका हमेशा यही कहना है कि उसका न्यूक्लियर प्रोग्राम दरअसल शहरी मकासद के लिए, ना कि हथियार वगैरह बनाने के लिए। लेकिन ईरान का ऐसा करना कोई नई बात नहीं है। आप तारीख पर नज़र दौड़ाएं तो आपको मालूम होगा कि दुनिया की तमाम ताकतों ने न्यूक्लियर वेपन हासिल करने से पहले हमेशा यही गर्दान अलापते रहे कि उनका मकसद हथियार बनाना नहीं है। मिसाल के तौर पर हम हिंदुस्तान की बात कर लेते हैं। जब हिंदुस्तान एटमी हथियार बना रहा तो भले उस पर कितना भी शक किया जाता, पाकिस्तान इल्ज़ामात लगाता, लेकिन हिंदुस्तान हमेशा डिनाई करता रहा, और आखिरकार पूरी दुनिया को तब पता चला जब हिंदुस्तान ने बाकायदा तौर पर न्यूक्लियर टेस्ट किया। ऑन द अदर हैंड, दूसरी जानिब पाकिस्तान का हाल भी कुछ यही था, क्योंकि जैसे हिंदुस्तान एटमी ताकत बनने में कामयाब हो गया, पाकिस्तान ने भी ये ठान ली कि वो भी हर सूरत एटमी हथियार हासिल ज़रूर करेगा। बल्कि उस वक्त तक यहाँ तक भी नारा लगाया गया कि आधी रोटी खा लेंगे मगर एटम बम ज़रूर बनाएंगे। लेकिन पाकिस्तान भी हमेशा डिनाई करता रहा और कभी नाम मानने को तैयार ही नहीं हुआ। आखिरकार पाकिस्तान ने न्यूक्लियर टेस्ट किया और तब पूरी दुनिया को इस बारे में बाकायदा तौर पर इंफॉर्मेशन मिली। और दूसरी हम बात करें इसराइल की, तो इसराइल की बात की जाए तो उसने आज तक बाकायदा तौर पर इस बात को एक्सेप्ट ही नहीं किया कि उसके पास न्यूक्लियर वेपन है। लेकिन दुनिया जानती है कि इसराइल के पास न्यूक्लियर वेपन मौजूद है, इसलिए उस न्यूक्लियर वेपन और ताकतों में भी उसका शुमार इसराइल का किया जाता है। लिहाजा ईरान भी कोई अलग नहीं है, बल्कि वही पुरानी रिवायात पर चल रहा है। शायद आपको ये जानकर हैरत होगी कि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई, जो कि एक मजहबी शख्सियत भी हैं, उन्होंने अपनी एक स्पीच में ये कहा था कि ये जो न्यूक्लियर हथियार है ना, ये जो एटम बम है, इस्लाम में नाजायज़ है। इनकी ये तकरीर जो आवाम में की गई थी पूरी दुनिया में काफ़ी वायरल हुई थी, और इससे ये मैसेज जा रहा था कि शायद ईरान न्यूक्लियर वेपन बनाने में बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं रखता। मगर ये तमाम इनकार, सारे सवालात अपनी जगह पे। अगर वाकई ही ईरान कभी न्यूक्लियर वेपन हासिल करने में इंटरेस्ट नहीं शो करता था, तो आखिर वो तमाम पाबंदियां क्यों बर्दाश्त करता आ रहा है, और मगरबी ममालिक ने ईरान को खुड्डे लाइन क्यों लगा रखा है, और उनकी तरक्की में हर्डल्स क्यों खड़ी की गई हैं? अगर ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम कभी हकीकत में था या था ही नहीं, तो फिर ओबामा के दौर में अमेरिका समेत बाकी यूरोपीय ताकतें ईरान की किस न्यूक्लियर प्रोग्राम से खौफजदा होकर उसे रोकने के लिए मुआहदा करने पर मजबूर हुई, ताकि कम से कम वक्ती तौर पर ही क्यों ना सही, लेकिन ईरान को एक न्यूक्लियर ताकत बनने से रोका जाए। अगर ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम की कोई रियलिटी नहीं थी, तो फिर साल 2018 और 19 में ईरान ने इसराइल से जो फाइलें चुराई थी उनमें क्या था, और उन फाइलों को दुनिया के सामने प्रेजेंट करके उनका इस्तेमाल करके अमेरिका और यूरोपीय ताकतों के साथ ईरान के न्यूक्लियर मुआहदों को तोड़ने की कोशिश क्यों की गई है। और ईरान के सबसे बड़े न्यूक्लियर साइंटिस्ट मोहसिन फखरीजादा
کون سے نیوکلیئر پروگرام پر کام کر رہے تھے کہ اسرائیل نے اپنی پوری طاقت لگا کر اور ایک طویل مشن انجام دے کر انہیں قتل کروا دیا، اور جنہیں آج ایران کے لوگ اپنے سب سے بڑے قومی ہیروز میں سے ایک مانتے ہیں۔ تو پیارے دوستو، 100 باتوں کی ایک بات کہ دھواں ہمیشہ وہاں سے اٹھتا ہے جہاں آگ لگی ہوتی ہے، یا اگر آگ نہیں ہے تو کم از کم چنگاری ضرور ہوتی ہے۔ اور حالیہ وقتوں میں دیکھا جا رہا ہے کہ ایران کی سرکاری سطح پر بھی نیوکلیئر پروگرام کے حوالے سے کچھ بدلے ہوئے لہجے سامنے آ رہے ہیں۔ مثلا اپریل کی بات کی جائے تو اسرائیل نے شام میں ایران کے کچھ سفارتکاروں کو فضائی حملوں کے ذریعے ٹارگٹ کیا، اور مغربی ممالک مکمل طور پر خاموش رہے۔ تو ایران کے ایک سفارتکار نے غصے میں یہ بیان دیا کہ ہم پہلے ہی اس قابل ہیں کہ ایک ہفتے کے اندر نیوکلیئر ہتھیار بنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ 2024 اکتوبر میں ایران نے اسرائیل کے خلاف جو سب سے بڑا اٹیک کیا، اور اس کے بعد ایسی خبریں آئیں کہ اسرائیل ایران کے نیوکلیئر پروگرام یا اس کی تیل کی تنصیبات پر اٹیک کر سکتا ہے۔ تو ان خبروں کے بعد نہ صرف ایران کے عام ماہرین بلکہ حکومت سے اٹیچ میڈیا کے لوگ اور یہاں تک کہ حکومت میں اعلیٰ عہدوں پر فائز افراد بھی نیوکلیئر ویپن کے حوالے سے بیانات دے رہے ہیں، اور اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ ہم اپنی نیوکلیئر پالیسیز میں تبدیلی کر سکتے ہیں، ہم وہ کر سکتے ہیں جو اسرائیل نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ صاف ظاہر ہے کہ یہاں نیوکلیئر ویپنز کا بالکل اشارہ دیا جا رہا ہے، اور جہاں پر یہ بات بھی واضح کرنی ضروری ہے کہ ایک طویل عرصے سے پوری دنیا اس بات پر متفق ہے کہ ایران کا نیوکلیئر پروگرام اتنا زیادہ ترقی یافتہ ہو چکا ہے کہ وہ جب چاہے بہت آسانی سے اور بہت ہی کم وقت میں ایٹمی ویپن حاصل کر سکتا ہے۔ اور خاص بات یہ ہے کہ ایران نے بہت سے خطرات کا سامنا کرنے کے بعد اور پچھلی غلطیوں سے سبق سیکھنے کے بعد اپنا نیوکلیئر پروگرام زیادہ تر زیر زمین انڈر گراؤنڈ رکھا ہے۔ مطلب یہ کہ وہ اتنی گہرائی میں ڈیپتھ میں ہے کہ اسرائیل یا اس کے دوسرے دشمن وہاں تک پہنچ بھی نہیں سکتے، اور اگر وہاں پہنچ بھی گئے اور حملہ کر بھی دے تو ایران کا پروگرام اتنا انٹینسو ہے، ایسی حالت میں ہے کہ اسے دوبارہ اسی حالت میں جلدی واپس لایا جا سکتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اسرائیل کے سابق وزیر اعظم ایہود باراک نے گارڈین کو دیے گئے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ مجھے نہیں لگتا کہ اگر اسرائیل ایران کی نیوکلیئر تنصیبات پر حملہ کرے گا تو اس سے ایران کے نیوکلیئر پروگرام کو کوئی خاصا ڈیمیج ہوگا، کیونکہ وہ اب حد سے زیادہ ترقی یافتہ ہو چکا ہے ایران۔ آخر میں سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ کیا واقعی ایک نیوکلیئر ٹیسٹ زلزلے کا سبب بن سکتا ہے، جیسا کہ ایران کے معاملے میں کلیم کیا جا رہا ہے؟ دوستو، یہ صرف کہنے کی بات ہے، تو بات کو سمجھنے کے لیے ہمیں تھوڑا سا تاریخی پس منظر میں پیچھے جانا پڑے گا۔ یونیورسٹی آف کیلیفورنیا، اس کی ایک ریسرچ کے مطابق پاکستان نے 28 مئی 1998 کو چاغی کے مقام پر ایک اپنے نیوکلیئر ٹیسٹ کیے تھے جنہیں چاغی 1 کہا جاتا ہے۔ ان نیوکلیئر دھماکوں کی شدت نے تقریباً 4.8 سے 5 کے شدت کے زلزلے جھٹکے پیدا کیے تھے۔ یہ جھٹکے اس کے آس پاس کے علاقوں میں محسوس کیے گئے تھے، جو کہ عام طور پر زیر زمین نیوکلیئر دھماکوں سے پیدا ہونے والے زلزلے نما ایک تحریکات تھی۔ یہ شدت اس بات کی طرف انڈیکیشن کرتی ہے کہ نیوکلیئر ٹیسٹ نہ صرف تباہ کن ہتھیاروں کی قوت ہے اس کو ظاہر کرتا ہے، بلکہ زمین میں زلزلے جیسے جھٹکے بھی پیدا کر سکتا ہے، جو ان طاقتوں کی طاقت کا، دھماکوں کی طاقت کا ایک فطری مظہر ہے۔ جہاں تک ایران کا معاملہ ہے، ایران کے معاملے میں یہ سوال بھی ابھی تک لامحلول ہے، اور ایران ان تمام خبروں اور افواہوں کی نہ تو تصدیق کر رہا ہے اور نہ ہی ڈینائی کر رہا ہے۔ اور دوسری جانب سب سے زیادہ حیران کن چیز مغربی میڈیا کی سائلنس، پن ڈراپ سائلنس، خاموشی ہے۔ مغربی میڈیا اس پورے معاملے میں مکمل طور پر خاموش ہے۔ حالانکہ عام طور پر جب بھی سوشل میڈیا پر کوئی خبر تیزی سے وائرل ہوتی ہے، چاہے وہ صحیح ہو غلط ہو، مغربی میڈیا کی جانب سے کم از کم اس کا فیکٹ، ریئلٹی ضرور چیک کیا جاتا ہے، لیکن اس معاملے میں کچھ بھی نہیں کیا۔ تو دوستو، آج کے ساتھ اس ویڈیو کے ساتھ ہی اس ٹاپک کا آغاز کیا تھا جو ہم نے ختم کرتے ہیں۔ اس معاملے کے متعلق اپنی قیمتی رائے کامنٹ سیکشن میں ضرور دیے گا۔ ویڈیو آئے پسند تو کیجیے گا لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ انشاءاللہ ملاقات کرتے ہیں نئی ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنے ساتھ جڑے رشتوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔